अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में भली कार मैं हाँ तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमर। नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं मुल्की सियासी सूरत हाल जे हवाले सां। जेकॾहिं मुआशी सूरत हाल जे हवाले सां ॻाल्हि कजे त महांगाई में अञा ताईं घटिताई न थी सघी आहे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ़ इन हवाले सां दावा कई त जल्दी जेको आहे सो आवाम खे रिलीफ ॾिनो वेंदो, पर हिन वक़्त ताईं मुआशी हवाले सां आवाम खे रिलीफ न मिली सघियो आहे। जेकॾहिं ॻाल्हि कजे बिजली जे क़ीमतनि जे हवाले सां त बिजली जे फ़ी यूनिट जी क़ीमत ₹4.83 वधाइण जी मंज़ूरी पिणु ॾिनी वई आहे, जेको पिणु आवाम ते हिकिड़ो इज़ाफ़ी बोझ मौजूदा सूरत हाल में साबित थींदो। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हाईंदासीं जिते नयुनि हुकूमतनि खे तमामु घणा चैलेंजिस आहिनि, त उते पंजाब जी सूरत हाल में पिणु आइनी बहरान बरक़रार आहे। लाहौर हाई कोर्ट पारां हुकुम ॾिनो वियो आहे त हमज़ा शहबाज़ जी हलफ़ बरदारी खे यकीनी बणायो वञे। इन हवाले सां लाहौर हाई कोर्ट पारां इहो हुकुम ॾिनो वियो आहे त सदर सूबे में हुकूमत जे क़याम जे अमल खे यकीनी बणाए ऐं इन हवाले सां पंहिंजूं आइनी जेके ज़िम्मेवारियूं आहिनि उहे पूरियूं करे। इलेक्शन कमीशन जे हवाले सां जेकॾहिं ॻाल्हि कजे त इलेक्शन कमीशन जे ऑफिसनि जे अॻियां जेके PTI पारां मुज़ाहिरा कया विया, इन हवाले सां इलेक्शन कमीशन जो चवणु आहे त इलेक्शन कमीशन कंहिं बि क़िस्म जे दबाव में न ईंदो, चाहे 5000 माण्हू हुजनि या 5 लख माण्हू गॾु थियनि। इलेक्शन कमीशन पंहिंजे हिसाब सां कमु कंदो रहंदो। इलेक्शन कमीशन जो चवणु आहे त हू हाई कोर्ट आर्डर जा पाबंद आहिनि, हू कंहिंजे अॻियां जवाबदेह न आहिनि। इन खां अलावा जेकॾहिं अॻूणे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जे हवाले सां ॻाल्हि कजे त इमरान ख़ान पारां अॼु चयो वियो आहे त इलेक्शन कमीशन नून लीग जो एजेंट आहे। इमरान ख़ान पारां इल्ज़ाम हयो वियो। इमरान ख़ान जो चवणु हो त हिकु साज़िश ज़रिए हुन जी हुकूमत खे ख़तमु कयो वियो। इमरान ख़ान जो चवणु हो त कॉल ॾींदमि कारकुननि खे हुन पारां तयारु रहण जी हिदायत कंदे चयो वियो त हुनजी हिकिड़ी कॉल ते 20 लख माण्हू इस्लामाबाद तरफ़ अचनि। कोशिशि कंदासीं त इन्हनि मौज़ुअनि ते अॼोके प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल करे सघूं। असांखे स्टूडियो में हिन हवाले सां जिन महिमाननि जॉइन कया हुननि जो तारीफ़ कराईंदी लाइ PTI सां ताल्लुक़ रखंदड़ गोहर खटक साहब असां सां गॾु आहिनि। वेलकम कहती हूँ गोहर साहब, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। पीपल्स पार्टी सां ताल्लुक़ रखंदड़ नईम अवान साहब असांखे जॉइन कया। नईम साहब, तव्हांखे भली कार, तव्हां प्रोग्राम में ज्वाइन कयो। गोहर साहब, क्या कहेंगे? सबसे पहले मुआशी सूरत हाल के हवाले से अगर बातचीत की जाए, अभी तक महंगाई में कमी नहीं आ सकी और मिफ्ता इस्माइल या वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ये कहना है कि साबका हुकूमतों के जो कर्जे थे, साबका हुकूमतों की जो पॉलिसियाँ थी, उनके तसलसल को बरकरार रखा जाएगा। बहरहाल कोशिशें की जा रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, सबसे पहले तो मैं पाकिस्तानी अवाम का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि इमरान ख़ान के कॉल पे वो जिस तरह निकले, न सिर्फ पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में पाकिस्तानी कौम जिस तरह निकली इमरान ख़ान साहब के कॉल पर, मैं उन्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ और सलाम पेश करता हूँ। और इंशाअल्लाह अब जब इमरान ख़ान साहब इस्लामाबाद की कॉल देंगे तो ये एक रिकॉर्ड होगा। जिस तरह पिछले 3-4 हमारे जलसे हुए इस्लामाबाद, कराची, लाहौर, पेशावर, तो अब जब इस्लामाबाद की कॉल होगी तो इस पाकिस्तान ने कभी पहले नहीं देखा होगा इतना लोग जितने इस्लामाबाद जाएंगे। तो उस पर मैं पाकिस्तानी अवाम का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि हमें ग़ुलाम नहीं रहना है, हमें आज़ादी चाहिए और हकीकी आज़ादी चाहिए। उसके बाद मैं आ जाता हूँ जी। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि हुकूमत किसकी है हमें पता नहीं चल रहा है। 11 पार्टियों ने मिल के एक हुकूमत बनाई है, कौमी हुकूमत। अब 11 पार्टियां मिल के कौमी हुकूमत नहीं, मफादाती हुकूमत बनाती है, जिससे काम शुरू हो गया है। NRO 2 पे काम शुरू हो गया है। NRO 2 पे बड़े भरपूर तरीके से काम शुरू हो गया और आपको नज़र आ जाएगा तो 3 महीने में कि NRO 2 पे कितना काम हुआ है, कैसे हो रहा है। तो हुकूमत को तो हमें पता नहीं चल रहा है किसकी हुकूमत है। नून लीग की है, पीपल्स पार्टी की है, मौलाना तो नहीं, डीजल फजल रहमान डीजल या ANP या बलूचिस्तान की कुछ पार्टियाँ हैं, पता ही नहीं चल रहा है किसकी हुकूमत है। मिक्स अचार बना हुआ है, समझ नहीं आ रही है। शहबाज शरीफ साहब को कभी ये वही सेम हुकूमत है जो माजी में आप लोगों की थी, साबिक वज़ीर आज़म खान साहब की थी, उसमें भी कई पार्टियों हमारे साथ 3 पार्टियां थी। हाँ। 3 पार्टियां थी, कहीं नहीं 3 पार्टियां थी। हमें ज़रूरत थी 3 पार्टियों की, हमने 3 ही रखी थी। हमारे पास अपने वोट पूरे नहीं थे, सबको पता था बड़े कमज़ोर हुकूमत थी। खान साहब ने बड़े दिलाराना अंदाज में चलाई है और इनके पास कोई 11-12 पार्टियाँ है। अच्छा जी, ये बाहर बैठ के हमें आपके TV की रिकॉर्ड पे होगा, शो सभी चल भी रहे, सोशल मीडिया बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहा है कि ये जब हम पेट्रोल 2 रुपये महंगा करते थे तो ये कहते थे हो पाकिस्तान में क़यामत की महंगाई आ गई है, पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा महंगाई है, खान से हुकूमत नहीं चल रही है। अल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने इनको दिखा दी है और अल्लाह ताला इनको और जलील करेगा अवाम के हाथों और पाकिस्तानी अवाम के हाथों, कि इनको पता चले कि ये खान जो हुकूमत कर रहा था बड़ी बेहतरीन कर रहा था। अभी आपने देखा कि बिजली 5 रुपये महंगी हो गई है, किसी को पता नहीं चला है, पूरी दुनिया को पता चल गया कि बिजली 5 रुपये महंगी हो गई। अभी मिफ्ता इस्माइल साहब जो गए थे IMF से मुज़ाकरात करने,
ہم نے ہمیشہ جب بھی مذاکرات کیے پاکستان کی عوام کو ٹاپ پہ رکھا ہے، ان کی سہولیات کو ٹاپ پہ رکھا ہے. مفتاح اسماعیل صاحب وہاں سے مان کر آ گئے کہ جی ہمیں مہنگائی کرنی ہے، ہمیں پیٹرول بڑھانا ہے، ہمیں ڈیزل بڑھانا ہے، ہمیں بجلی بڑھانی ہے، جتنی بھی چیزیں ہمیں بڑھانی ہے. تو اب انشاءاللہ آپ کو پتہ چل جائے گا، پہلی 2 تاریخ کو ایک اور بم گرے گا پیٹرول اور ڈیزل کے اوپر. اور اہم بات میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ آج مجھے ابھی میں نے ٹی وی پہ دیکھا تو نہیں ہے، میں لیٹ اٹھا ہوں، لیکن مجھے پتہ چلا ہے کہ بھٹو صاحب کے نواسے اور بلاول صاحب جو آصف علی زرداری صاحب کے فرزند ہے، وہ اس کابینہ کے وزیر خارجہ بن گئے ہیں جس کابینہ کے سربراہ کو وہ ضیاء الحق کا بیٹا کہتے تھے. نواز شریف کی کابینہ کا وزیر خارجہ بن گئے. اچھا ہمیں یہ کریڈٹ بھی آپ کو دینا پڑے گا کہ ہم نے ان 2 پارٹیوں کو جو 30 سال سے ایک دوسرے کے خلاف لڑ رہی تھی، ایک دوسرے کو چور اور ڈاکو کہہ رہے تھے، ان چوروں اور ڈاکوؤں کو ہم نے ایک ساتھ ملا دیا ہے. یہ کوئی نئی مثال نہیں ہے، میرے خیال ہے پرویز الہی صاحب کے لیے بھی خان صاحب اسی طرح کے الفاظ استعمال کرتے تھے. پرویز الہی کی اتنی بڑی پارٹی تھی نہیں. پرویز الہی میں ورڈز کی بات ہے، وہ کہتے تھے پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو. شیخ رشید صاحب کے ان کے جو کمنٹس تھے، تو میثاق جمہوریت بھی محترمہ نے ہی اسٹارٹ کیا تھا. میثاق جمہوریت کے بعد انہوں نے ایک دوسرے کو چور ڈاکو اور جیلوں میں بھیجا اور ایف آئی آر کاٹیے. بینظیر صاحبہ کی بات یہ کہ کس سے شروع ہوئے، ان کے دور میں اتنے نہیں تھے. ان کے بعد انہوں نے ایک دوسرے کے پیڈ پاڑنے تھے، ایک دوسرے کو روڈوں پہ گھسیٹنا تھا. اور اب شکر الحمدللہ خان صاحب نے ایک بات کہی تھی کہ ان سب کو میں ایک ساتھ کروں گا، ایک ساتھ ہو گئے. اور یہ بھی آپ کو چیلنج دے رہا ہوں کہ حکومت 3 مہینے زیادہ نہیں چل سکتی ہے. 3 مہینے میں اس حکومت کا انجام ہونا ہے اور عمران خان صاحب 2/3 اکثریت لے کر انشاءاللہ آئیں گے. جی نعیم صاحب کیا کہیں گے آپ؟ حکومتوں کا ذکر کر رہے تھے، 3 پارٹیوں کا ذکر کیا تھا، باپ، ایم کیو ایم اور مینگل صاحب تو اس وقت بھی ان کے ساتھ تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک تو یہ بھول جاتے ہیں، ان کو یادداشت تھوڑا سا مجھے اضافہ کر دوں دوبارہ سے. یہ ٹارگٹ کلر جماعت، زندہ لاشیں، پنجاب کی سب سے بڑے ڈاکو، میں چپڑاسی نہ رکھوں، اور جو انہوں نے علائے بنایا تھا، میں سمجھتا یہ ہوں کہ وہ سارے تقریباً جو لوگ تھے وہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور میں 2018 کے الیکشن کی بھی ان کو یاد کراؤں کہ ان کو جو ٹوٹل ووٹ اس پاکستان سے پڑے تھے 1 کروڑ 60 لاکھ پڑے تھے، اور جو اپوزیشن جماعتیں تھیں وہ 3 کروڑ 60 لاکھ جو ہے ووٹ لے کر آئے تھے. اور یہ تنکوں پہ بنی ہوئی جو حکومت تھی، جو ہے جس طریقے سے بنائی گئی تھی، جس طریقے سے عمران خان کو لایا گیا تھا، ہم تو آج تک ہمارے جو ہے وہ تحفظات ہمارے جو ہے وہ جمع ہیں. پھر اب انہوں نے کہا کہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں عمران خان کے موقف کی کہ ساری عوام پاکستان یا پوری دنیا سے باہر نکل کے آ گئی. اچھا عمران خان کا جو ایجنڈا ہے، جو موقف ہے، میں آپ کو بتاؤں، ہمارا نیبر ملک ہے انڈیا کا جو وہاں کا میڈیا ہے یا وہاں کے جو سیاستدان ہیں یا وہاں کے جو بیوروکریٹس ہیں، ان کا بھی ایجنڈا یہی ہے کہ پاکستان کے اندر اپنی مسلح افواج کو گالیاں دو، اپنی عدلیہ کو گالیاں دو. حالانکہ ان کاموں کے لیے پیسہ خرچ کرتے ہیں، لیکن ان کو اتنا معصوم آدمی ملا ہے پاکستان کے اندر، وزیر اعظم، سابقہ وزیر اعظم عمران خان صاحب، کہ وہ صبح کچھ کہتا ہے، شام کو کچھ کہتا ہے، اور جو ہے وہ رات کو بھول جاتا ہے کہ رات کو کیا وہ بولنے کے جا رہا ہے. پھر ان کا جو ایشو تھا، وہ ایشو یہ تھا کہ ایبسولوٹلی نوٹ، جس کے اوپر آج تک یہ اپنا جو ہے وہ سٹانس لے کے بیٹھ گئے کہ ایبسولوٹلی نوٹ ہم نے امریکہ کو کہہ دیا. ایبسولوٹلی نوٹ کہ جو ہے وہ امریکہ، ان کو لگتا تھا کہ امریکہ ان سے خوف زدہ ہے. امریکہ کو تھوڑا سا یہ ڈاؤٹ فل تھا امریکہ کہ انہوں نے جو اس ملک کو جو ترقی والے منصوبے دیے تھے، شاید یہ ملک دنیا کے اندر وہ ایشین ٹائگر بن کے نکل کے باہر آ جائے گا. وہ خوف زدہ تھا. یہ جو انڈے اور کارخانے جو بنا کے اس ملک کو دیے تھے، انڈے، مرغیاں، کٹے، WCیاں، بنگ سے کاش کریں، بنگ کاش ہوگی تو پوری دنیا کے اندر پاکستان کی معیشت ٹھیک ہوگی. پھر اس کے ساتھ جو ہے وہ زیتون کے تیل سے جو ہے معیشت ٹھیک کرنا. اصل میں وہ ڈر گیا تھا، امریکہ خوف زدہ تھا کہ پاکستان جو ہے اتنی بہترین اسٹریٹجی کے ساتھ کیوں آگے بڑھ رہا ہے. پھر ایبسولوٹلی نوٹ میں ان کو کہہ دیا، ایبسولوٹلی اس لیے کہہ دیا کہ ان سے بارڈر مانگ رہے تھے. میں ان کو یاد کراتا ہوں، ایبسولوٹلی نوٹ جب ہماری حکومت تھی نا، ایبسولوٹلی نوٹ کیسے بولتے ہیں. جب ہماری حکومت تھی تو ہم نے پاکستان ایران پائپ لائن منصوبہ، گیس پائپ لائن منصوبہ سائن کیا تھا، اور امریکہ کو آنکھیں دکھا کے کہا تھا کہ ایبسولوٹلی نوٹ. اور جب پاکستان میں ہماری حکومت تھی تو آپ کو یاد ہوگا تو ہم نے سی پیک منصوبہ سائن کیا تھا چائنا کے ساتھ، اور ہم نے امریکہ کو آنکھیں دکھائی تھی اور کہا تھا کہ ایبسولوٹلی نوٹ ہم یہ سائن کریں گے اور دنیا کے اندر پاکستان، ایشین ٹائگر اس پاکستان کو بنا کے جو ہے دکھائیں گے. انہوں نے سی پیک کا بیڑا غرق کر کے تگاریاں بیلچیاں چائنیز اٹھا کے یہاں سے جا رہے ہیں. پھر پاکستان میں آپ کو یاد ہوگا جب یہاں پاکستان میں بلیک واٹر بہت زیادہ تھی، ہم نے اس وقت امریکہ کو یہ کہا کہ پاکستان سے بلیک واٹر کو نکالو اپنے اس ملک سے. آج دن ہمارے ملک کے جو ہے وہ حالات خراب ہیں، آج دن ڈرون حملے ہوتے ہیں. جب وہ نہ مانا تو ہم نے ان کو آنکھیں دکھائی، ہم نے تورخم بارڈر بند کیا.
नेटो सप्लाई बंद की, उनको फाकों पर पाकिस्तान लेकर आ गया। इसको बोलते हैं एब्सोल्युटली नॉट। ये किस मुंह से एब्सोल्युटली नॉट वजीर आजम साहब जो है वो कौन को बताता है कि एब्सोल्युटली नॉट? ये कौन सी एब्सोल्युटली नॉट है? अमेरिका ने जो हमला किया था ओसामा को मारा था, उस पे एब्सोल्युटली नॉट कहा था सरदार साहब ने कि सूरत सिर्फ एक उसका जवाब दे दे। 4 सालों के अंदर ये वजीर आजम वो वजीर आजम में 1 घंटा स्पीच करता है, 1 मिनट की कौम को ये नहीं बताता कि मैंने इस मुल्क को दिया क्या, इस मुल्क के साथ मैंने क्या किया। इस मुल्क के अंदर जिस IMF की बात कर रहे हैं, उस IMF को इन्होंने उठा के गिरवी रखवा दिया, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। जिस पाकिस्तान की हम बात करते हैं उसका एक हिस्सा कश्मीर था, उठा के आर्टिकल 340A रिवोक करके वो उठा के कश्मीर में हमारे पास से लेके चले गए। जो ये जिस मकसद के लिए पाकिस्तान के अंदर ये मसलत हुए थे, सिर्फ 2-3 चीजें ऐसी रह गई थी कि मेरे मुंह में खाक, वो भी अगर थोड़ा सा वक्त इनको और मिलता तो ये वो कवरनामा भी करके चले जाते जिस हिसाब से महंगाई कर रहे थे। IMF को हवाले किया था जिस हिसाब से पाकिस्तान की मुआशी हवाले से इस हुकूमत को भी तो चैलेंजेस हैं, क्या आवाम को रिलीफ मिल सकेगा? देखें, हमारी तो आज भी एफर्ट्स यही है, हमारी ख्वाहिश भी यही है कि जितनी जल्दी जो है वो इलेक्शन हो जाए तो हो जाए। उसकी वजह ये है कि मुल्क को ये जो दिए हुए मंसूबे दे के गया वजीर आजम, ये 1.5 साल के अंदर नाकारा ये वजीर आजम जो मुल्क को जो चीजें दे के गया है, ये हम नहीं चला सकते। ये कोई वो जो 200 माहिर माशियात के इन्होंने वादा किया था, वो 200 माहिर माशियात ही कोई चला सके तो चला सके। ये अंडे मुर्गियां हमसे तो नहीं निकलती हैं, न कट्टे हम पैदा कर सकते हैं, ना जानवरों को जो है वो हमको जो है वो। ठीक, आप लोग चाह रहे हैं जल्द से जल्द इलेक्शन हो, लेकिन इन लोगों का इल्जाम है कि इलेक्शन कमीशन गैर जानिबदार नहीं है, नून लीग का जो है इलेक्शन कमीशन इलेक्शन कमीशन के कमेंट्स मौजूद हैं। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि 7 से 8 माह में चाहिए, 7 से 8 माह के अंदर इलेक्शन के लिए हम प्रिपेयर हो जाएंगे। ये मजाक नहीं है इलेक्शन। अब इनके पास अगर 155 सीटें तो 100 कुछ इस्तीफे इनके पास हैं, लेकिन उसके लिए SOPs हैं, कुछ तरीकेकार हैं, उनके लिए उसको बुलाया जाएगा तमाम MNA को, और जिसको कॉल कर रहे हो कह रहे हैं हमने इस्तीफे ही नहीं दिए। बात ये है कि जिस तरीके से वो चपक गया ना सदर पाकिस्तान, और आके वो हटने की बात नाम नहीं ले रहा, और इसी तरीके से इनके MNA भी पिछड़ने के लिए तैयार नहीं है। जी गौहर साहब। अच्छा जी, मुझे तो 2-3 मिनट चाहिए होंगे, मैं बड़े तफसील से भाई का जवाब दे दूं। आजकल वो बात है नहीं कि आप झूठ बोलो और छुप जाता है। MQM हमारे कोलिशन पार्टनर थी, हमेशा पीपल्स पार्टी तनकीद करती रही कि टारगेट किलर और कातिलों को इन्होंने अपने साथ मिला लिया है। मुबारक हो जी, आजकल आपके कोलिशन पार्टनर है। और तो सुना है सर, सुने ना, मैं बोला नहीं हूँ तो प्लीज बोला नहीं हूँ, आप मौका दिया करें। नहीं ये गलत है, आप सुनने की आप में हौसला होना चाहिए। मैं सुन रहा था, अब सुनो सच। MQM मुबारक को आपकी कोलिशन पार्टनर बन गई है, और सुना है उसको मेयर भी मिल रहा है, और गवर्नर सिंध भी आप लोग दे रहे हैं, वजीरे भी दे रहे हैं, वजारती भी दे रहे हैं, उनके साथ बड़ी मुलाकातें हो रही है। मुबारक को आपको। अच्छा, वो अभी आ जाएगा। अच्छा, जहां तक आपने अमेरिका की बात की, अमेरिका बिल्कुल खौफज़दा है, पाकिस्तान से ता है और रहेगा इंशाल्लाह खान साहब से। उसकी वजह यह है कि अमेरिका ने जब पाकिस्तान की खुद मुख्तियारी को चैलेंज किया और ओसामा को मारा ड्रोन हमले में, तो उनके प्रेसिडेंट की ये किताब में लिखी हुई बात है कि मैं बड़ा घबराया हुआ था कि मैं आसिफ अली जरदारी को फोन करूंगा, आसिफ अली जरदारी का रद्द अमल क्या होगा। कि 3 दिन के बाद जब मैंने उसको फोन किया तो आसिफ अली जरदारी ने मुझे मुबारकबाद की और बड़ा खुश हुआ कि आपने बड़ा जबरदस्त काम किया है। ये थी पहले इनकी पॉलिसी अमेरिका के आगे। और अब जो पॉलिसी थी वो ये थी कि अमेरिका ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर रशिया नहीं जाएगा। प्राइम मिनिस्टर रशिया गया और वहां पर हमने वहां उनसे गंदम और तेल के सौदे किए जो हमें पूरी दुनिया से सस्ते मिलने जा रहे थे, उसकी तो इंक्वायरी होगी ना, जिससे हमें फायदा हो रहा था, वो इन्होंने कैंसिल कर दी। ये इनकी पॉलिसी थी। अच्छा, अमेरिका की बात हो गई। अमेरिका बिल्कुल इमरान खान को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। अब मैं इलेक्शन कमीशन पे आ जाता हूँ। जी देखिए, इलेक्शन कमीशन आयन में है कि अगर आप पाकिस्तानी हुकूमत को मुअत्तल कर देते, ख़त्म हो जाती, 3 महीने में आपको इलेक्शन कराने हैं। ये कोई रीज़न नहीं है कि आप सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर कहे कि मैं 7 महीने तक इलेक्शन नहीं करा सकता हूँ, आप नाअहल है, आप नहीं चला सकते इलेक्शन कमीशन, आपको रिजाइन करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन का जो सरबराह है वो नून लीग का बड़ा पुराना साथी निकला है। उनका जब रिकॉर्ड देखा गया तो वो जिस वक्त AC, DC और एडिशनल इंचार्ज है पाइए, वो देखिए जी, हम तो बंदे रखते हैं ना, हमें तो ये पता नहीं है कि गुलाम है ना, ये गुलामी करेंगे। तो किसकी जिम्मेदारी थी ये? किसकी जिम्मेदारी थी? फरा की जिम्मेदारी थी। ठीक है, किसी की भी जिम्मेदारी। अगर एक किसी आदमी को हमने गलत रख दिया है, PTI ने अपने लोग नहीं रखे, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, कोई ये नहीं कह सकते कि अपना इलेक्शन कमीशन हमने रखा, या अपने पुलिस में हमने लोग भर्ती किए, या स्टील मिल में हमने अपने लोग भर्ती कराए। मुझे बात करने दिया।
اگر ہم نے کوئی غلط کام کیا ہے تو یہ آ کے بتایا کہ انہوں نے اسٹیل مل کا بیڑا انہوں نے غرق کیا, پی آئی اے کا بیڑا انہوں نے غرق کیا, ریلوے کا بیڑا انہوں نے غرق کیا, الیکشن کمیشن اور سرکاری اداروں میں انہوں نے اپنے لوگ بٹھائے ہوئے, آج تک ان کو سہولت مل رہی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو. تو اس پہ ہمیں بالکل اعتراضات ہے. وہ الیکشن کمیشن ہمیں کبھی بھی قابل قبول نہیں ہے. دیکھیں جی, جب دو ٹیمیں آپس میں لڑتی ہے ان کو نیوٹرل امپائر چاہیے, تو وہ امپائر دونوں ٹیموں کی مرضی کا ہونا چاہیے. اگر ایک ٹیم, بڑی ٹیم جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف ہے, پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے, کوئی مانے نہ مانے اس سے ہمیں فرق نہیں پڑتا ہے, اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف, وہ الیکشن کمیشن پہ اعتراضات کر رہی ہے کہ یہ ہمیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے. تو اس میں اگر شرم و حیا ہے, یہ اس کے کوئی باپ کا عہدہ نہیں ہے, پاکستانی عہدہ ہے, اس کو چھوڑ دینا چاہیے, اس کو ختم کر. دیکھیں اگر جج پہ کوئی اعتراض کرتا ہے, کوئی مجرم بھی اعتراض کرتا ہے کہ مجھے آپ پہ اعتراض ہے, آپ میرا کیس نہ سنیں, تو وہ اس کیس سے ہٹ جاتا ہے. تو الیکشن کمیشن کو تو یہ روایت آپ لوگ جو ہے وہ کنٹینیو, آپ اس روایت کے پاسداری کرتے نا. جب نو کانفیڈنس موشن تھا, جب آپ کو پتا تھا کہ عدم اعتماد آ چکی ہے, جب آپ کو پتا تھا کہ ممبران اس طرف چلے گئے ہیں, تو پھر دیکھیں جی وہ آ گئی, عدم اعتماد آ گئی, کامیاب ہو گئی. ہمارے جو منحرف ارکان تھے ان کے خلاف ہم نے کیس بھیج دیا الیکشن کمیشن پہ. وہ 2 دن کا کیس ہے, وہ آئین میں لکھا ہوا ہے, پارٹی آئین میں لکھا ہوا ہے, پاکستان کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ جب پارٹی کا چیئرمین کی بات نہیں مانی جائے گی تو وہ ڈی سیٹ ہو جائے گا. وہ ڈی سیٹ کرنے میں پنجاب اور ہمارے ایم این ایس کو ابھی تک مہینہ ہو گیا, ان کو مسئلے ہو رہے ہیں. ابھی کل میرا خیال ہے کوئی انہوں نے نوٹس ایشو کیے جب ہم نے ان کے آفسوں کے باہر احتجاج کیا ہے. الیکشن کمیشن کا یہ حق نہیں بنتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ 2000 یا 5000 لوگ میرے آفس کے آگے احتجاج کریں گے تو اس سے مسئلے حل نہیں ہوں گے. اس کو شاید پتہ نہیں ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے, اور یہ جب احتجاج کرتی ہے تو پھر یہ ایسے احتجاج کرتی ہے کہ حکومتوں کو کلٹی کر دیتی ہے, تو آپ تو کسی کھاتے میں نہیں آتے. تو میرا خیال ہے انہیں مستعفی ہو جانا چاہیے. پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ عوام میں دیکھیں جی, ہماری خارجہ پالیسی بڑی غلط تھی, ہم نے مہنگائی کی, ہم نے بہت غلط کام کیے, تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو چاہیے آئے نا عوام میں, الیکشن کرائے نا, ٹائم کیوں ضائع کر رہے ہیں. اب یہ سب کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. میں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی سندھ میں بھی نہیں رہے گی. آپ یہ دیکھیں کہ بلاول زرداری نواز شریف کے پاس جا رہے کہ مجھے پنجاب میں 10 سیٹوں کی بھیک دے دے, اور نواز شریف ان سے کہہ رہے کہ مجھے سندھ میں 5 سیٹوں کی بھیک دے دے. ہم تاکہ آپس میں مل کے لڑے اور عمران خان کو گرائے. یہ دونوں پارٹیاں نہیں, اگر یہ 12 پارٹی اکٹھی لڑے گی تب بھی یہ عمران خان کو نہیں گرا سکتا. اصل میں بات یہ ہے کہ ایک تو گمراہ بڑا کرتے ہیں عوام کو, نا حقائق نہیں بتاتے. حقائق کیا ہیں؟ حقائق یہ ہیں کہ 3.5 سال کے اندر جتنے بھی ضمنی الیکشن ہوئے ہیں 15-16 سیٹوں پر, یہ ان کی بہت ساری جگہ ضمانتیں ضبط ہوئی ہیں, اور کئی جگہوں پر یہ ہارے ہیں. مطلب 1 سیٹ یہ جیتے ہیں, باقی پورے پاکستان. پھر کینٹونمنٹ کے الیکشن, پھر کشمیر کے الیکشن, پھر گلگت کے الیکشن, پھر اسی طریقے سے ابھی جو بلدیاتی الیکشن ہوئے, ایک فیز میں تو بالکل 0/0 پر چلے گئے, اور ایک فیز کے اندر وہاں سے 40% ان کو جو ہے وہ جیت نصیب ہوئی. ان کو لگتا ہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ اگر ہیروز کو اگر میں بتاؤں نا, مختلف جو فلموں کے ہیروز ہوتے ہیں اس کے فین ہوتے ہیں. تحریک انصاف کے فین ضرور ہیں, لیکن بات یہ ہے عمران خان کے فین ضرور ہیں, لیکن تو لیڈر کوئی نہیں سمجھتا ہے. اور لیڈر کس کو کہتے ہیں؟ یہ لیڈر ہے. وزیر اعظم جب ملک کے اندر حلف لیتا ہے نا, وہ کہتا ہے میں قانون کی پاسداری, رول آف لا, آئین کی بالادستی کی بات کروں گا, میں ملک کو کارخانے دوں گا, منصوبے دوں گا, اسکیمیں دوں گا, میں ملک کو دنیا کے اندر ایک اچھا ملک بنا کے آگے لے کر آؤں گا. ان 3.5 سالوں کے اندر میں چھوڑوں گا نہیں, میں ٹی وی اتاروں گا, میں اے سی اتاروں گا, اور مولانا ڈیزل, اور جو ابھی انہوں نے یہ باتیں کی ہیں, مطلب یہ جو سیاست انہوں نے متعارف کرا لی پاکستان کے اندر, ان کو اندازہ نہیں ہے اس کا ریئیکشن کیا آئے گا. اس وقت بات یہ ہے کہ جس کی الیکشن کمیشن کی بات کریں, الیکشن کمیشن کا جو چیئرمین ہے وہ ہم نے اپائنٹ نہیں کیا, وہ انہوں نے اپائنٹ کیا. وہ کہہ رہے ہیں ہمیں اسٹیبلشمنٹ نے نام دیا تھا. دیکھیں اب نام اسٹیبلشمنٹ یا لے کر بھی اسٹیبلشمنٹ کو آئی تھی, ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں سلیکٹڈ ہیں, یہ الیکٹڈ نہیں ہے. اور سلیکٹڈ جو لوگ ہوتے ہیں نا, سلیکٹڈ جو لوگ ہوتے ہیں وہ ان کا پھر وہ دروازہ بھی چوری ڈھونڈتے ہیں. بڑا معصومانہ سوال ہے. ڈیزل اور شہباز شریف اور بلاول کو ایک ٹیبل پہ کس نے بٹھایا؟ یہ بڑا معصومانہ سوال ہے, اس کا جواب مل جائے تو بس مسئلہ حل ہو جائے گا. ہمیں تو حالات نے جو ہے بٹھایا. کیا ہمارا بھی موقف عمران خان والا تھا کہ ہم کہتے تھے مدینے کی ریاست, کیا ہم کہتے تھے اس ملک کے اندر ہم انصاف دیں گے, انصاف دیا؟ آج جی ٹی روڈ والی وہ خاتون جن کی بچوں کا جو ماں کے سامنے جو ماں کے ساتھ ہوا, وہ انصاف آج تک تلاش کر رہے ہیں. یہ انصاف کے دعوے دار تھے. جو مولانا جو ہے وہ سمیع الحق کے ساتھ چھریوں کے وار سے اس کو اسلام آباد میں قتل کیا گیا, کیا اس کو انصاف دے دیا گیا ان کی طرف سے؟
दिन दहाड़े ताहिर धावड़ को SSP को उठा के अफगानिस्तान से उसकी डेड बॉडी मिली। अभी उसामा बिन लादेन को शहीद का लक़ब मैंने दिया था, इमरान खान ने दिया था, और अभी उसामा बिन लादेन की बात कर रहे हैं कि उसामा बिन लादेन कौन था? उसामा बिन लादेन ये नहीं जानते उसामा बिन लादेन कौन था? खून की होली खेली हमारे बच्चों के साथ, 70,000 फौज मुसल्लह फौज ने हमारी कुर्बानियां दी, और उसको ये हीरो बनाते फिर रहे मुल्क के अंदर। ये जिस चोर दरवाजे से आए थे ये एक्सपेक्ट भी कर रहे थे हम चोर दरवाजे से निकल के चले जाएं। 4 से 5 IG इन्होंने चेंज किए। क्यों चेंज किए? उसकी वजह ये थी कि इनकी ठेकेदार थी, एक सालिसी का किरदार अदा करती थी वो फरा नाम की खातून। वो उसने जो है ना वो ACU को छोड़ा, ना DC छोड़ा, ना मुख्तियार कार, 2 करोड़ से नीचे रेट नहीं थे। पूरे पंजाब का ठेकेदार, पूरे ठेका वो उठा के चलती थी। उसकी रकम कहां जाती थी? इमरान खान पैसे जो है वो खुद नहीं लेता था, इमरान खान ने इस किस्म के लोग जो है वो अपॉइंट किए हुए थे, और हाथ में तस्वीर और मुंह पे झूठ, और कभी भी तकरीर स्टार्ट करता था अय्या का नाबुदो अय्या का नस्तईन। ये वजीर आज़म मुल्क का जो है इस मुल्क को मुसल्लत हुआ, इस मुल्क को जो है वो इस मुल्क के ऊपर जो कुछ दे के गया वो आज कौम भी आज इनसे सवाल कर रही है। बाकी हमें हुकूमत बिल्कुल मिली है, लेकिन हुकूमत के साथ हमें दे के क्या क्या है? 24,000 अरब इस मुल्क पे कर्जा था 72 साल में। वजीर आजम साहब 20,000 अरब इस मुल्क पे मजीद कर्जा चढ़ा के 300 मिलियन पेट्रोल सऊदी अरब से लेके यहाँ कैश में बेच के 300 मिलियन चाइना से लेकर 300 मिलियन दुबई से लेकर पता नहीं पैसा कहाँ लेके चला गया। हमें तो मुल्क के अंदर लंगर खाने दिए, इस मुल्क के अंदर जो है वो जो देखे गया मुल्क तो पूरा जानता है इस मुल्क के अंदर क्या करके गया है। ठीक है जी। अच्छा जी, मुझे बड़ी हंसी आ रही है नीम भाई की बातें सुन के, आपको यकीन करो रोजे की हालत में, और बड़ी हंसी आ रही है। मतलब इतनी सफाई से झूठ और इतनी सफाई से गलत बात है। अच्छा जी, मैं पहले बात कर लेता हूं। उसामा बिन लादेन को शहीद मैंने कहा बात की, मुझे देके जवाब दिया करें ना, मुझे जवाब दिया करें ना यार, आप सच बर्दाश्त कर लिए करें। इलेक्शन कमीशन पे इन्होंने बात की, हम बिल्कुल अपने जो हमारे बीच में इलेक्शन हुए थे हम हारे थे, लेकिन हमने इंटरफेयर किसी सीट में नहीं की, हमने किसी सीट में मदाखलत नहीं की। आज तक तारीख है कि जो हुकूमत में रहा है वो नहीं आ रहा है, सिर्फ PTI आती रही है। उसकी वजह यह है कि हम ईमानदारी और जो पॉलिसी है उस पर काम कर रहे हैं, और हम हमारी पार्टी हमारी पॉलिसियाँ गलत थी, हमने महंगाई की, खारजा पॉलिसी हमारी अच्छी नहीं थी। तो आ जाओ ना, इलेक्शन करा लो ना यार, हम तो कह रहे हैं इलेक्शन कराओ, आप लोग जीत जाना। अच्छा एक मिनट मुझे बात, आप जीत जाना, 4 सीटों आ गया, 4 सीटों वाले काफिले क्या लेट गया, अच्छा डट के खड़ा है। अब मुझे भाई अपना मौकफ तो रखो, मुझे बात कभी के तो अदमेत मान लो विक्टे उठा के भाग जाते वहां से। अभी इलेक्शन बातें करने से नहीं होगा, बातें करने से नहीं होगा, हाँ बातें करने से नहीं होगा, इलेक्शन कमीशन बातें करने से नहीं होगा मेरे भाई, झूठ बोलने से और बातें करने से। आप लोग KP कैसे खत्म हो चुके हो, आप पंजाब से खत्म हो चुके हो, आप कश्मीर से खत्म हो चुके हो, आप सिर्फ सिंध में बचे हो, और सिंध में भी आप खत्म हो जाओगे। आप लोगों ने जो तबाही की है, आपने बात की कि ओसामा पे अटैक हुआ, मैंने ओसामा के अटैक की बात नहीं की, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के अटैक की बात की, पाकिस्तान का अटैक था। अच्छा दूसरी बात यह है आप इतनी बड़ी बातें करते हो, इतनी बड़ी बातें भूल गया, फ्ला को नहीं पकड़ा, फ्ला को नहीं बदला। आपने आज तक मोहतरमा के कातिलों को पकड़ा 5 साल में हुकूमत करते हुए, आपको पता है कौन है कातिल? मोहतरमा के कातिलों में बता देता हूं, टीवी शो के बताता हूं कौन है कातिल, आप पकड़ उसको। कोई जिसके आप बच्चे बन के घूम रहे थे, जिसके बूट काट रहे थे इमरान खान। मेरी बात सुने, मोहतरमा के कातिल कौन है इनको भी पता है, मुझे भी पता है, भाई हमने तो आर्टिकल 6 मारा लो ना, आप पकड़ लो, आपका जो है वो चेयरमैन उसने जूते पकड़े उसके जाके। दूसरी बात यह है कि इंशाल्लाह आप भी सुकून से बात नहीं करने दोगे, मैंने आपका झूठ बड़े सुकून से सुना, आप नहीं सुनूंगा। अगली बात आपने की कि इमरान खान साहब को लीडर कौन मानता है, उसको कौन नहीं मानता है, शर्म का मकाम है आपको। आप सोशल मीडिया देख नहीं रहे, इमरान खान इस वक्त पूरी दुनिया में इस्लाम का लीडर है, और इमरान खान जब कहता है कि अवाम निकलो, लीडर है, तो इमरान खान लीडर है। रेता 200 कनाल के घर पर है, बनी गाला में 1 कनाल 1 करोड़ की है, और बात ये है कि वो लीडर है इस कौम का, जरदारी डाकू एक आदमी जरदारी डाकू वो लीडर के साथ रहने वाला, जरदारी डाकू वो लीडर है, वो भी मर गया, जरदारी डाकू है वो लीडर है, और इमरान खान सच्चा ईमानदार आदमी वो लीडर नहीं है। अच्छा चले एक बात ये सुन ले, नहीं मुझे बताओ अपने पास कागज पेन लेके, की जमीन कहां से आ गई उसके पास लीडर, कागज पेन लेके लिख ले कि इस साल आप सिंध से भी फारिग हो रहे हो, पाकिस्तान से तो हो गए भाई, झूठ की वजह से आप लोग सिंध से भी फारिग हो रहे हो ना, किसी रोड पे जाके आवाम को भेजना अपनी जूतियों को, आप इनको थोड़ा आते कराएंगे तो मैं बात करूं, ठीक है? मैं बड़ी तफसील से बड़ी
خوش ہو کے ان کا جواب دے رہا ہوں. مجھے ان کے جھوٹ کے جواب دینے میں بڑا مزہ آ رہا ہے. الیکشن کمیشن پہ بات ہو گئی, انہوں نے کہا عمران خان لیڈر نہیں ہے, ان کو شرم نہیں آتی ہے بولتے ہوئے کہ عمران خان لیڈر نہیں ہے. اس وقت پورا پاکستان عمران خان کے ساتھ ہے. پاکستان پورا عمران خان کے ساتھ ہے. پورا پاکستان عمران خان کے ساتھ ہے. خودکشی کرے گا, وہ لیڈر ہے. لیڈر منہ سے الفاظ نکالے, واپس لے لیڈر. سرداری ڈاکو ہے وہ, اس کو لوگ لیڈر مان رہے ہیں. عمران خان جیسے ایماندار کو نہیں مانے تو آپ کی ہمیں سمجھ نہیں آئے گی. آپ مانو گے بھی نہیں, آپ لوگ غلام ہو اور غلامی آپ کو پسند ہے. مشکرہ آیا تھا. سرداری ڈاکو ہے, سرداری ڈاکو ہے بابا. بہن چوری کر کے علی نواز پیسے مانگ گئی, سرداری ڈاکو اور لیڈر کی لیڈر بنا پھر. سرداری مسٹر 10% وہ ڈاکو ہے. پیٹرول کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں, وہ لیڈر ہے. آپ کو پتا ہے ملک کے اندر پیٹرول بڑھ گیا, وہ کہتے ہیں سرداری مسٹر 10% اور ڈاکو وہ لیڈر ہے. اور عمران خان ایماندار آدمی وہ لیڈر نہیں ہے. دیکھیں میری بات سنیں, میں ان کو جواب دے رہا ہوں, ان میں تحمل نہیں ہے سننے کا, یہ سن بھی نہیں سکتے کیونکہ ان کو پتا ہے ان کے ساتھ آگے ان کی کام پہ ٹانگنے والی ہے اور وہ انشاءاللہ جلدی ہو جائے گی. عمران خان کے ساتھ اس وقت پورا پاکستان کھڑا ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, پوری دنیا کہہ رہی ہے. اور صرف پاکستان نہیں, پوری دنیا میں جتنے پاکستانی ہیں وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے. پوری دنیا میں احتجاج ہو رہا ہے. واحد حکومت عمران خان کی تھی جس کے جانے کے بعد مٹھائیاں تقسیم نہیں ہوئی, اس پہ کرپشن کے چارجز نہیں لگے, اور اس کو یہ بتایا گیا کہ آپ نے ایبسولوٹلی نوٹ کیوں کہا, آپ نے ایبسولوٹلی نوٹ کیوں کہا, آپ نے غلامی کو قبول کیوں نہیں کیا. پوری پاکستانی قوم اس کے ساتھ کری ہے, اور انشاءاللہ اسلام آباد ہمیں آنے دے, آپ کو پتہ چل جائے کہ کام پہ ٹانگ کس کی رہی ہے, کیسے کام پہ ٹانگ رہی ہے. اصل میں یہ وہ لوگ ہیں جو پارلیمنٹ میں لانتے بھیجتے تھے, اور یہ آئین کو آئین سمجھتے ہی نہیں تھے. ہم لوگ آئین نہیں سمجھتے, لوگ سمجھتے ہیں. جس جگہ سے آئے تھے نا آخرکار وہیں چلے گئے. یہ کہاں سے ہے, ان سے پوچھیں یہ کہاں سے ہے. جس جگہ سے انہوں نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا نا, ان سے پوچھیں یہ کہاں سے ہے. ان سے بڑا معصومانہ سوال ہے, یہ اصل میں حکومت میں آئے نہیں تھے. بڑا معصومانہ سوال ہے, پکڑ کے ان کو لے کر آئے اور لانے کے بعد پھنس گئے. وہ لوگ بھی پھنس گئے, کو کس نے ٹیبل پہ بٹھایا, وہ بھی ان کو لے کر آئے, پھنس گئے ان کو لاگے. ان سے ان سے ایک سوال پوچھ لے کہ زرداری, شہباز شریف, ڈیزل اور بلاول نواز شریف کو ایک ٹیبل پہ کس نے بٹھایا, کس نے عدم اعتماد لائی. ہمیں تو آپ کی ناکامیاں لے کر آئیں بھائی. اگر نہ آپ ناکام ہوتے, نہ ہمیں ٹیبل پر آتے, نہ کون سے وعدے جھوٹے کرتے, نہ ہم ٹیبل پر آتے. آپ لوگ ان کی تعریفیں کرتے پھرتے تھے. میں پنجاب کی صورتحال سے ذرا نعیم صاحب سے پوچھ لوں, اسی کا جواب میں آپ سے لے کے وائنڈ اپ کروں گی. نعیم صاحب, پنجاب کی صورتحال پہ کیا کہیں گے؟ لاہور ہائی کورٹ نے واضح احکامات دیے ہیں کہ صدر صوبے میں حکومت کے قیام کے عمل کو یقینی بنائیں. دیکھیں وہ کیس ان کا جو ہے وہ ڈیسیجن آیا تھا, اور میرے حساب سے جو صوبائی اسمبلی کے جو طریقہ کار ہے اس طریقہ کار پہ حمزہ شہباز شریف جو ہے وہ وزیر اعلیٰ میرے حساب سے اپنی کیلکولیشن یہ کہتی ہے, نہیں ہمارے حساب سے جو آئین جو قانون جس بات کی اجازت دیتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ مسلسل ایک وہ آدمی جس کو انہوں نے صدر پاکستان بنایا, وہ صدر پاکستان جو 2 سال بعد قوم سے خطاب کیا اور کہنے لگا کہ ٹوپ پیسٹ ایسے لگا کہ برش میں ایسے برش کرو اور پھر دانت اس طریقے سے ٹھیک ہوں گے. پڑھا لکھا ہے, یہ والا زرداری سے تو اچھا پڑھا لکھا صدر ہے. آئین کو اب مان رہا ہے, زرداری کی تعلیم نہ کی قانون کو مان رہا ہے. زرداری صدر بنا ہے, صورتحال یہ 10% ڈاکو جو صدر بنایا تھا اس کی تعلیم کی پنجاب کا سب سے بڑا صوبہ پنجاب جو ہے پاکستان کا, اس کا وزیر اعلیٰ جس کو انہوں نے رکھا وسیم اکرم پلس, اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ میں نے استعفیٰ کہاں دینا ہے, میں نے وہ گورنر کو دینا ہے یا صدر پاکستان کو دینا ہے. اصل بات ہے کہ کوئی بندہ مر گیا, وہاں وزیر اعلیٰ وسیم اکرم پلس پھول لے کے چلا گیا. لوگوں نے کہا بھائی یہ مر گیا ہے, یہ بیمار نہیں ہے. بولا پھول نہیں دیتے, بولا نہیں, بولا بھی میں سیکھ رہا ہوں نا. تو یہ لوگ جو ملک کے اوپر جس طریقے سے لا کے انہوں نے مسلط اس ملک کے اوپر ہوئے, بات یہ کہ پنجاب کے اندر پنجاب کا جو سسٹم ہے وہ ہم نہیں چلاتے تھے, وہ پھوکوں والی سرکار چلاتی تھی, تعویذوں والی سرکار. تعویذوں والی سرکار نے, عمران خان خود چوری نہیں کرتا تھا, چور رکھے ہوئے تھے, اور چور ہمشیرہ چور تھی نا, ان کی 86 ارب پیسے لے کے بھاگ گئی. اس نے فرح کو رکھا, اور ڈاکو رانی نے پنجاب کے اندر تمام جتنی پوسٹنگ ٹرانسفر جو تھے اس کے پاس سے, اور کل یہ بڑا سکنڈل سامنے آیا 200 ارب کا وہ جو انہوں نے پروپرٹی کے جو ہے وہ پروپرٹی کے جو انہوں نے اپنے نام ٹرانسفر کرائے. کیس بنانا دیکھیں بات یہ ہے, بڑا سمپل سے طریقہ ہے, بڑا سمپل سے طریقہ ہے, بڑا آسان سا طریقہ ہے. اگر کسی نے غلط کام کیا ہے تو اس پہ کیس بنائے, جیسے ہم نے ڈاکو پہ بنایا, چوروں پہ مسٹر 10% پہ بنے کیس. آپ کیس بنائے نا, ہمیں کیوں کہہ رہے ہیں کیس, آپ کیس بنائے. دوسری بات جو انہوں نے بات کی, ان کے مطابق
इनका पंजाब में शेयर कितना है जो इनके मुताबिक आप इनसे पूछ रहे हैं, तो पंजाब में फारिग हो चुके, केपीके में फारिग हो चुके, सिंध में होने वाले हैं इंशाल्लाह। इशू ये है कि जो होगा कानून और आइन के मुताबिक होगा, और जो इलेक्शन हुआ है हमसा का, वो इलेक्शन नहीं हुआ, वो सिलेक्शन हुआ है। वो सबसे अच्छी बात यह है कि जो हो वो आइन और कानून के तहत हो, जमहूरी तरीके से। अभी कह रहे हैं कि केस बनाए, मैं आपको बताऊं ये पिछले 3.5 साल से हमारे केसेस ढूंढते रहे और बनाते रहे। 9 अरब रुपया इस मुल्क का खर्च किया नेब के ऊपर, और 1 रुपया केस साबित हुआ। एक इंटरेस्टिंग बात, आखिरी बात लेके हमने आखिरी बात लेके घड़ी ढूंढ के दी, एक आखिरी बात लेके हाथ ढूंढ के दिया नहीं, थोड़ा एक इसका जवाब, एक जवाब दे दे। मेरे पास मोबाइल में वीडियो पड़ी है कि आसिफ अली जरदारी जब नेब में आ रहे हैं ना, तो व्हील चेयर पे आ रहे हैं, ऐसे ऐसे करके आ रहे हैं, टांग के अब मुझे इसका जवाब दे। जब तक वो नेब में आ रहे थे पेशियों पे, उसकी टांग के काम पे शरीफ पे आ रहे थे, और अब वही सरदारी रखते करते जवान हो गए। शर्म का मकाम है ये अदालतों को धोखा देने का आप तरीकेकार देखे। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम जो वक्त बने पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो, ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाही।